नाज़रीन, मौत एक अटल हकीकत है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मौत इंसान के लिए एक आजमाइश भी है और एक नसीहत भी। ये हमें याद दिलाती है कि ये दुनिया आर्जी है और असल जिंदगी आखिरत की है। मौत एक ऐसी हकीकत है जिसमें किसी भी इंसान का या किसी भी मजहब का इख्तलाफ नहीं है। दुनिया के तमाम लोग इस बात पर मुत्तफिक हैं कि मौत एक दिन आकर ही रहेगी। दुनिया में आज तक जितने भी मज़ाहिब गुजरे हैं, इनमें अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात, अंबिया कराम की बुस्सत, फरिश्तों की मौजूदगी, क़यामत, हिसाब किताब, जज़ा सज़ा और जन्नत व जहन्नम, हर चीज़ से इनकार होता चला आया है। लेकिन मौत एक वाहिद ऐसी चीज़ है जिसकी हकीकत से कोई भी इनकार नहीं कर सका, क्योंकि इंसान हमेशा से अपने इर्द गिर्द, अपने हल्का अहबाब, अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों में इसे वकूअ पज़ीर होते देखता आया है, अपने प्यारों को बिछड़ते हुए देखता आया है। लेकिन मौत किन किन मराहिल का नाम है। हर बाशऊर ज़ीरूह के अंदर जहां मौत से डर होता है, वहीं ये तजस्सुस भी होता है कि जब इसकी मौत का वक़्त आएगा तो क्या क्या होगा, या जब इसके प्यारे इस दुनिया से पर्दा पोश हुए तो किन किन मराहिल से गुजर कर दूसरी दुनिया पहुंचे। जाहिर है आज तक कोई मरने वाला वापस नहीं आया कि वो आकर जिंदा लोगों को ये बता सके कि जब उसकी मौत हुई तो उसे किन किन मराहिल का सामना करना पड़ा। इसलिए बहसीयत मुसलमान हम कुरान और हदीस की तरफ रुजू करते हैं। आज की वीडियो में हम कुरान और हदीस की रोशनी में इन मराहिल का तज़किरा करेंगे और इन्हें समझने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन गिरामी, कुरान मजीद की आयात के मुताबिक मौत के 6 मराहिल होते हैं। पहला मरहला यौमुल मौत कहलाता है। ये वो दिन है जब इंसान की जिंदगी का इख्तिताम हो जाता है। उस दिन अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है कि वो जमीन पर जाएं और इंसान की रूह कब्ज करें ताकि उसे अपने रब से मुलाकात के लिए तैयार किया जा सके। बदकिस्मती से कोई भी उस दिन के बारे में कुछ नहीं जानता, और जब वो दिन आता है इंसान को ये भी एहसास नहीं होता कि ये उसकी मौत का दिन है। ताहम इंसान अपने जिस्म में तब्दीलियां महसूस करता है। मसलन मोमिन के दिल को उस दिन खुशी और सुकून मिलता है, जबकि बुरे अमाल करने वाले को सीने और दिल में दबाव महसूस होता है। उस मरहले पर शयातीन और जिन्नात फरिश्तों के नज़ूल को देखते हैं, लेकिन इंसान इन्हें नहीं देख सकता। कुरान करीम में इस मरहले का जिक्र यूं किया गया है, और उस दिन से डरो जिस दिन तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फिर हर जान को उसके किए का पूरा बदला दिया जाएगा। सूरह अल बकरा आयत नंबर 281। दूसरा मरहला रूह का तदरीजी तौर पर निकलना है। यह मरहला पांव के तलवों से शुरू होता है। रूह आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ बढ़ती है, टांगों, घुटनों, पेट और नाफ और सीने से गुजरती है, यहां तक कि वो एक मुकाम पर पहुंचती है जिसे तरकी कहा जाता है। इस मकाम पर इंसान थकन और चक्कर महसूस करता है और खड़ा होने के काबिल नहीं रहता। उसकी जिस्मानी ताकत खत्म हो जाती है, लेकिन वो अब भी नहीं समझ पाता कि उसकी रूह जिस्म से निकल रही है। तीसरा मरहला तरकी का मरहला। कुरान करीम में इसका जिक्र यूं आया है, हरगिज नहीं, जब रूह हल्क तक पहुंच जाएगी और कहा जाएगा कौन झाड़ फूंक करेगा, और वो समझेगा कि ये जुदाई का वक्त है, और एक पिंडली दूसरी पिंडली से लिपट जाएगी। सूरह क़यामा आयत नंबर 26 ता 29। तरकी हलक के नीचे 2 हड्डियों को कहा जाता है जो कंधों तक फैलती हैं। वकील मिन राख, इसका मतलब है कि कौन रूह को लेकर जाएगा। ये वो वक्त होता है जब लोग डॉक्टर या एम्बुलेंस बुलाने या कुरान पढ़ने की बात करते हैं, लेकिन इंसान अभी भी जिंदगी की उम्मीद रखता है। वज़न्ना अन्नहुल फिराक, इसका मतलब है कि इंसान को मौत के करीब होने का एहसास होता है, लेकिन वो अब भी बका की कोशिश करता है। यानी रूह के निकलने का अमल मुकम्मल हो चुका है और जिस्म के निचले हिस्से बेजान हो चुके हैं। चौथा मरहला हुलकूम, यानी ये मौत का आखिरी मरहला है जो इंसान के लिए इंतहाई मुश्किल होता है, क्योंकि उसके सामने पर्दे हट जाते हैं और वो अपने इर्द गिर्द मौजूद फरिश्तों को देखता है। यहाँ से इंसान आखिरत को देखना शुरू करता है।
ہم نے تمہاری آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا، آج تمہاری نظر تیز ہے۔ سورہ کاف آیت نمبر 22۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، پھر کیوں نہیں جب روح حلق تک پہنچ جائے اور تم اس وقت دیکھ رہے ہو اور ہم تم سے زیادہ قریب ہیں لیکن تم دیکھ نہیں سکتے۔ سورہ الواقعہ آیت نمبر 83 تا 85۔ یہ وہ وقت ہے جب انسان اللہ کی رحمت یا غضب دیکھتا ہے، وہ اپنی زندگی کے اعمال کو اپنی نظروں کے سامنے گزرتا ہوا دیکھتا ہے اور شیطان اسے گمراہ کرنے کی آخری کوشش کرتا ہے۔ قرآن پاک کہتا ہے، اور کہو اے میرے رب، میں شیطان کے وسوسوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں اور اس سے بھی کہ وہ میرے پاس آئیں۔ سورہ المومنون آیت نمبر 97 تا 98۔ پانچواں مرحلہ ملک الموت کا داخلہ ہے۔ یہ مرحلہ وہ ہے جہاں انسان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ رحمت والوں میں سے ہے یا عذاب والوں میں سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور جن کی روحیں فرشتے سختی سے نکالتے ہیں ان کے چہروں اور ان کی پشتوں پر مارتے ہیں۔ سورہ محمد آیت نمبر 27۔ اگر انسان مومن ہے تو اس کی روح نرمی سے نکلتی ہے، جیسے پانی کا قطرہ مشکیزے سے نکلتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے اطمینان والی روح، اپنے رب کی طرف لوٹ راضی اور مرضی سے، اور میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ سورہ فجر آیت نمبر 27 تا 30۔ چھٹا اور آخری مرحلہ، یہ مرحلہ وہ ہے جب انسان کی روح مکمل طور پر جسم سے نکل جاتی ہے۔ اگر وہ گنہگار ہے تو کہتا ہے، اے میرے رب، مجھے واپس بھیج دے تاکہ میں نیک عمل کر سکوں۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، ہرگز نہیں، یہ صرف ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے، اور ان کے پیچھے ایک پردہ ہے قیامت کے دن تک۔ سورہ المومنون آیت نمبر 99 تا 100۔ اور موت کی سختی حق کے ساتھ آئی، یہی وہ ہے جس سے تم بھاگتے تھے۔ سورہ کاف آیت نمبر 19۔ یہاں مومن کے لیے جنت کی بشارت ہے، جبکہ گناہگار کے لیے عذاب کی وعید۔ ایک مفسر سے پوچھا گیا کہ لوگ موت سے کیوں ڈرتے ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، کیونکہ تم نے دنیا کو آباد کیا اور آخرت کو برباد کیا۔ پیارے دوستو، موت ایک دن آ کر ہی رہے گی، اس لیے موت کو کثرت سے یاد کرنا چاہیے۔ آئیے مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اے اللہ پاک، ہمارے لیے موت کی سختیوں کو آسان فرما دے اور ہمیں عذاب قبر سے اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، ہمارے پاس اپنی کوئی نیکی نہیں ہے، ہمارے پاس تیری رحمت ہے اور تیرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعائیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے مانگی۔ یا رب، تو ہمیں معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے، ہمیں حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کرنے والوں میں رکھ، ہمیں ایسے سجدے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے جن سے ہمیں تو مل جائے، تیری رضا اور تیری محبت مل جائے۔ ہمیں اپنی محبت اور رضا والی، ایمان والی، شرک سے پاک، توحید والی زندگی اور موت نصیب فرمانا۔ موت سے پہلے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمانا، موت سے پہلے ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمانا، ہماری قبروں کو جنت الفردوس کے باغوں میں سے ایک باغ بنانا اور جنت الفردوس میں اپنے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرمانا، ہمیں اپنے چنے ہوئے ان نیک بندوں میں شامل فرمانا جو بغیر حساب و کتاب کے جنت الفردوس میں جائیں گے۔ اے اللہ، آپ میرے ہو جاؤ اور مجھے اپنا بنا دو۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین یا رب العالمین۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔